बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से सीज़ फायर में जंग बंदी में तोसी का ऐलान तो कर दिया गया है, मगर ईरान की नज़र में इसकी कोई जो है ना वक़्त नहीं है। और ये सीज़ फायर के में जो तोसी की गई है, इसको बहुत सारे मुबस्सिरीन जो हैं बड़ी क्रिटिकल नज़र से देख रहे हैं। और अब इसके बाद सवाल ये पैदा होता है कि ये जो तोसी की गई है, इस तोसी के बाद क्या मुमकिन है कि जो मुज़ाकरात का दूसरा राउंड है जो पाकिस्तान में होने जा रहा है वो हो पाएगा या नहीं। ये बहुत सारी स्पेकुलेशंस हैं, पिछले 3 दिन में मुसलसल हम यही बातें करते आ रहे हैं, हो रहे हैं नहीं हो रहे, हो रहे हैं नहीं हो रहे। पहला सवाल तो ये है कि ट्रंप साहब इतने कल अपनी स्पीच से पहले वो ये कह रहे थे कि हम इसको सीज़ फायर को एक्सटेंड नहीं करूँगा, मैं बमबारी करूँगा। और एक तरफ उनका एग्रेसिव बिहेवियर है, और दूसरी तरफ फिर अब वो कहते हैं कि हमने पाकिस्तान जो मीडिएशन का किरदार अदा कर रहा है, स्पेशली जो पाकिस्तान की मिलिट्री लीडरशिप है, आसिम मुनीर साहब फील्ड मार्शल जो हैं हमारे, उनकी कहने पे जो है वो हमने ये सीज़ फायर में तोसी की है। बड़ी मेहरबानी आपकी डोनाल्ड ट्रंप साहब, आपने अपने ऊपर रहम किया है और शायद ईरानियों के भी ऊपर रहम कर दिया और पाकिस्तान के हाल पे भी रहम कर दिया। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि आप एक तरफ धमकियां देते हैं और दूसरी तरफ आप कहते हैं कि जी अब सीज़ फायर भी हो, और फिर आप कहते हैं कि अमन भी हो। फिर आप ईरान से कहते हैं कि आप अपने जौहरी हथियार भी मत बनाएं। फिर आप कहते हैं अपने मिसाइल भी मत बनाएं, आपके पास चाकू छुरी है वो भी हमारे हवाले कर दें, और फिर आप एक अमन पसंद मुल्क बन जाएंगे। कमाल है। यानी ये यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है और उसके ये सदर हैं और उनकी ये बातें हैं। अब इन तमाम सिचुएशंस को अगर आप सामने रखते हैं तो क्या आपको लगता है कि डोनाल्ड ट्रंप जो जिनका बज़ाहिर दिमागी तवाज़ुन के ऊपर बहुत सारे सवालात लोग उठा रहे हैं, इन तमाम पहलुओं को लेकर के हम ये कहेंगे कि क्या ईरान इन मुज़ाकरात में शरीक हो जाएगा या नहीं? देखिए, बड़ी सिंपल सी बात है। ईरान की इन मुज़ाकरात में शिरकत की जो ना शिरकत की अभी तक जिन्होंने इनकार किया है, उसकी बुनियादी वजह क्या है कि आप एक तरफ अमन की बात कर रहे हैं, सीज़ फायर भी है और सीज़ फायर की वायलेशन भी आप कर रहे हैं, और साथ ही आप कह रहे हैं कि ईरान क्यों नहीं आ रहा मुज़ाकराती टेबल पे। तो दो झगड़ा जिनके दरमियान दो लोगों के बीच में जब झगड़ा है, उनमें से एक जो है वो मुसलसल हमले भी कर रहा है, साथ कहता है जी मैं तो जिरगे के लिए तैयार हूँ। तो मुझे बताएं ना, मैं या आप उस जिरगे में बैठने के लिए तैयार होंगे? बड़ा सिंपल सी बात है। अब अबनाए हुर्मुज़ के अंदर एक बहरी जहाज़ को आप अगवा करते हैं, उसमें बहुत सारे लोग उसमें सवार हैं, लोगों को आप यरगमाल बना लेते हैं और फिर आप मुज़ाकरात की बात भी करते हैं। तो इस सारी सिचुएशन में मुज़ाकरात कहाँ समझ आते हैं? तो खैर, जो पाकिस्तान ने अभी तक अपनी जो कोशिश है वो जारी रखी हुई है, और पाकिस्तान के जो फील्ड मार्शल हैं उन्होंने बहुत वाज़ेह तौर पर ट्रंप साहब को ये बताया है कि जनाब, अगर आप चाहते हैं कि ये मुज़ाकरात हों और इनका कोई नतीजा खेज़ मुज़ाकरात हों, तो आप ये जो सीज़ फायर के दौरान इस किस्म की अपनी हरकतें हैं उनसे बाज रहें, और जब तक आप ईरान का वेसल जो है, जो जहाज़ है, उसको वापस नहीं करते, तब तक बात आगे नहीं बढ़ती हुई नज़र आ रही है। और इसी तनाजुर में जो ईरान की तरफ से बहुत वाज़ेह किस्म की स्टेटमेंट्स आ चुकी हुई हैं, उनके ऊपर मज़ीद मेरे ख्याल से तबसरे की गुंजाइश नहीं है। लेकिन एक बात वो बहुत वाज़ेह तौर पर कह रहे हैं कि अगर अबनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी ख़त्म की जाती है तो उसके लिए फिर जो है ईरान नाकाबंदी भी और जहाज़ का जो मैं ज़िक्र कर रहा हूँ वो अगर हो जाता है तो फिर डेफिनेटली ईरान जो है इस पोजीशन में आ जाएगा कि वो इस्लामाबाद में दूसरा दौर जो है मुज़ाकरात का, उसके ऊपर बात करने के लिए तैयार है। अब लोग इस बात को लिंक कर रहे हैं कि सिर्फ मसला अबनाए हुर्मुज़ की बंदिश या नाकाबंदी का है, और जहाज़ के अब नया बीच में ये आ गया कि जहाज़ जो है वो उसके ऊपर जो अटैक किया है या उसको यरगमाल बनाया है उसका मसला है। मसला ये फिर भी नहीं है, मसला वही है जो कल भी जिक्र हुआ, पीछे भी जिक्र होता रहा कि ईरान अपना पीसफुल न्यूक्लियर प्रोग्राम किसी भी तरह वाइंड अप करने के लिए तैयार नहीं है। ये उसने बहुत वाज़ेह तौर पर बता दिया हुआ है, पाकिस्तान को भी बता दिया है, पाकिस्तान ने भी आगे बता दिया है। और ये जो तजवीज़ है जिसके ऊपर बहुत बातें हुई हैं
کہ یہ جو نیوکلیئر انرچ مٹیریل ہے اس کو کہیں کسی تھرڈ پارٹی کے پاس رکھ دیا جائے اور پھر جو ہے وہ بات آگے بڑھ سکتی ہے. تو اس کے اوپر بھی ایران رضامند نہیں ہے. اور دوسری جو بات ہے جو امپورٹنٹ ہے وہ جو فروزن ایسٹس ہیں ایران کے ان کو ریلیز کرنا، سینکشنز جو ہیں ان کو ختم کرنا ہمیشہ کے لیے، اور پھر میزائل پروگرام کو جاری رکھنے کے حوالے سے. اب آپ یقین کریں، یہ مجھے ریپیٹ کرتے ہوئے بھی عجیب لگتا ہے، لیکن اب کیا کریں، یہ وہ بیسک شرطیں ہیں جو ایران نے امریکہ کے سامنے رکھی ہیں. اور اگر ان شرطوں کو ہم ماننے سے انکاری ہیں اور ان شرطوں کو ہم نظر انداز کرتے ہیں اور ہم یہ سوچتے ہیں کہ اس کے بغیر کام چل جائے گا، تو میرا نہیں خیال یہ کبھی بھی نہیں، پھر تو یہ معاہدہ کہیں بھی نہیں ہو سکتا. اور پھر ایران کو سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ان تمام چیزوں کی گارنٹیز کون دے گا کہ بھائی آپ اس سے پہلے ایک معاہدہ جو ایران اور امریکہ کے درمیان ہوتا ہے براک اوباما کے دور میں، اس کو آپ پھاڑ کے پھینک دیتے ہیں اور پھر آپ ایک نئے معاہدے کی بات کرتے ہیں، پھر آپ جنگ کرتے ہیں، پھر آپ مذاکرات کے دوران دھوکہ کرتے ہیں اور پھر حملہ کر دیتے ہیں. تو اس طرح کی ساری سچویشن میں اب ایسا کون سا ملک ہوگا جو یہ ضامن بنے گا اس بات کا کہ جی ہم یہ گارنٹی دیتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب یا امریکہ جو ایک معاہدہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے یا اس معاہدے کے لیے وہ بڑا اپنے آپ کو سنجیدہ تصور کر رہا ہے، اس کو یہ کیسے باور کرایا جائے گا یا اس کو کون ضمانت دے گا کہ یہ امریکہ صاحب بہادر جو ہیں اپنے وعدے کا، اپنے ایگریمنٹ کا کوئی پاس رکھیں گے. کیونکہ ان کی یہ مثال بہت ریسنٹ، ابھی انہوں نے یہ سارا کچھ سیبوٹاج کیا ہے. تو پھر ایسی اس بات کی گارنٹی کیا ہے کہ وہ دوبارہ ایران پر حملہ آور نہیں ہوگا. اور ہم سب روز ڈسکشنز کرتے ہیں اور بھول جاتے ہیں کہ مین کی سٹیک ہولڈر اس وقت جو ہے نا اس جنگ کا وہ اسرائیل ہے. وہ ایک خاموش تماشائی ضرور بنا ہوا ہے لیکن اس کی سازشیں کسی بھی طرح سے رک نہیں رہی ہیں. آپ اندازہ لگائیں، اسرائیل جو ہے وہ ایران میں سیز فائر تو ہوا کیونکہ امریکہ انوالو تھا، لیکن پیلسٹائن کے اندر، غزہ کے اندر اور لیبنان کے اندر وہ ابھی بھی بمبارمنٹ کر رہا ہے اور سیز فائر کی وائلیشنز کر رہا ہے. اور اس کے بعد ابھی ڈرون اٹیک کی خبر آئی تھی کہ وہ اس نے ڈرون اٹیک سے لیبنان کے اوپر حملہ کیا ہے. تو یہ کس قسم کا سیز فائر ہے اور یہ کس قسم کے ایگریمنٹس ہیں، اور یہ جو انٹرنیشنل آرگنائزیشنز ہیں ان کی کریڈیبلٹی کے اوپر سوالات ہیں، یا ان جو میڈییٹرز ہیں جو اچھل کے بتا رہے ہیں کہ جی ہم نے بڑا یہ لیبنان میں بھی سیز فائر کروا دی ہے. تو یہ کس قسم کے سیز فائر ہیں؟ اور یہ اسرائیل کو آپ نے پوری کھلی چھٹی دے رکھی ہے کہ وہ ان کا ایک ٹریڈ مارک ہے. سب سے پہلے وہ بچوں کو، خواتین کو ٹارگٹ کرتے ہیں. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ان کو یہ جو زائنسٹ اینٹی ہے وہ یہ سمجھتی ہے کہ جو یہی بچے کل کو اٹھ کے یا سینوار بنتے ہیں، یہی بچے اٹھ کے پھر وہ بڑے بڑے لیڈرز بنتے ہیں اور پھر یہ ریزسٹنس فرنٹ کو یہ سنبھالتے ہیں اور پھر حماس جیسے گروپ کو پھر یہ مطلب اس کے اہم رکن بن جاتے ہیں. تو اس لیے وہ اسپیسیفکلی ہر جگہ پہ، لیبنان لے لیں آپ، ایران لے لیں آپ، پیلسٹائن کا تو مثال آپ کے سامنے ہے کہ درجنوں بچوں کو، درجنوں خواتین کو وہاں پر بے دردی سے شہید کیا گیا ہے. تو اسرائیل کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کی مثالیں موجود ہیں، اس کی رولنگز موجود ہیں، مطلب آپ کا UN. اب جب انٹرنیشنل لا انٹیکٹ نہیں ہے تو اس ساری سچویشن میں آپ مجھے بتائیں پھر ایران کہاں جائے؟ اور ایران کی جو نہ ماننے والی بات ہے یا ایران کا اگر جو کنسرن ہے وہ پھر بڑا ویلڈ ہے یا نہیں ہے؟ بالکل ویلڈ ہے. اور اس سے اب ظاہر ہے اگر نیوٹرلٹی کے اوپر بات کی جائے، اور بڑا سمپل سی مثال میں نے آپ کو دی ہے کہ نقصان بھی میرا ہے اور مجھے ہی مارا گیا ہے اور میں ہی وکٹم ہوں، اور پھر مجھے ہی یہ کہا جائے کہ تم انسان بن جاؤ، تم ٹھیک نہیں ہو تو تب ہم تمہیں چھوڑ دیں گے اور تم سرنڈر کر دو. تو یہ کیسے پاسبل ہے؟ ایران نے اپنی جو لیگیسی ہے اس کو برقرار رکھا ہے اور رکھے گا. اور جو ان کا درس کربلا ہے جہاں سے انہوں نے یہ سارا کچھ سیکھا ہے اس کو وہ کبھی بھی نہیں چھوڑ سکتا. اور اپنی جو ظلم کے خلاف کھڑے ہونے کی ان کی جو ریت ہے انشاءاللہ اس کو وہ برقرار رکھے گا. آئندہ آنے والے دن کروشل ہیں. اب ہمارے یہاں بھی لاک ڈاؤن ہے اور پاکستان کا خود برا حال ہو رہا ہے. اس لاک ڈاؤن سے بڑا اربوں روپے کا نقصان ہمارا ہو رہا ہے.
خدا کرے کہ یہ جو کوشش ہے امن کو لانے کی پاکستان کی، اس میں ہم کامیاب ہوں۔